आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं फैसल खान। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज तीसरे पहर मालदीव की आज़ादी के 60 साल पूरे होने की तकरीबात में मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म आज शाम को तमिलनाडु में तूतीकोरिन में 4,800 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के तरक्याती प्रोजेक्टों की शुरुआत करेंगे। 1999 की करगिल लड़ाई के दौरान भारत के बहादुर फौजियों की एजाज में आज पूरे मुल्क में करगिल विजय दिवस मनाया जा रहा है। बिहार सरकार ने रियासत में सहाफियों की माहाना पेंशन को मौजूदा 6,000 रुपए से बढ़ाकर 15,000 रुपए कर दिया है। थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान सरहदी लड़ाई तीसरे दिन भी जारी है। मरने वालों की तादाद बढ़कर 33 हो गई है। और शतरंज में जॉर्जिया बतूमी में खवातीन के फीडे आलमी कप 2025 के फाइनल में कोनेरो हम्पी का मुकाबला अपनी ही हमवतन भारत की दिव्या देशमुख से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी मालदीव की राजधानी माले में मालदीव की आज़ादी के 60 साल पूरे होने की तकरीबात में मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत करेंगे। वो सदर मोहम्मद मोइज़ू की खुसूसी दावत पर मालदीव के सरकारी दौरे पर हैं। सदर मोइज़ू और खातून अव्वल साजिदा मोहम्मद की तरफ से दी गई सरकारी ज़ियाफ़त में इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने दावत के लिए शुक्रिया अदा किया और मालदीव की आज़ादी के मौके पर वहां के आवाम के लिए अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मालदीव के 60वें स्वतंत्रता दिवस पर गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में आना मेरे लिए सम्मान की बात है। मैं इस निमंत्रण के लिए राष्ट्रपति जी का आभार व्यक्त करता हूँ और सभी भारतवासियों की ओर से मालदीव के लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। इस वर्ष भारत मालदीव संबंधों की भी 60वीं वर्षगांठ मनाई जा रही है। भारत और मालदीव के संबंध सदियों पुराने हैं। हम पड़ोसी हैं, साझेदार हैं और जरूरत के समय साथ खड़े रहने वाले सच्चे मित्र हैं। जैसा मैंने पहले भी कहा है, मालदीव भारत की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी में विशेष स्थान रखता है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मालदीव के नायब सदर हुसैन मोहम्मद लतीफ के साथ मीटिंग की। दोनों रहनुमाओं ने भारत और मालदीव की दोस्ती के मुख्तलिफ अहम पहलुओं पर तबादले ख्याल किया। मीटिंग के दौरान बुनियादी ढांचे, टेक्नोलॉजी, आबोहवा में तब्दीली, तवानाई और कुछ दूसरे शोबों में तवज्जो मरकूज की गई। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने जोर देते हुए कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान करीबी ताउन और इश्तराक से दोनों मुल्कों के अवाम को जबरदस्त फायदा पहुंचा है और दोनों मुल्क आइंदा बरसों में अपनी शराकत दारी को और ज्यादा मुस्तहकम करने के मुंतजिर हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने मालदीव की पार्लियामेंट मजलिस के स्पीकर अब्दुर्रहीम अब्दुल्लाह के साथ भी तबादला ख्याल किया। उन्होंने भारत और मालदीव की गहरी दोस्ती के बारे में गुफ्तगू की। इसके अलावा उन्होंने दोनों मुल्कों की पार्लियामान के दरमियान करीबी ताल्लुकात का भी जिक्र किया। भारत मालदीव पार्लियामानी दोस्ती ग्रुप के क़याम का खैर मकदम किया गया है और इसे बाहमी ताल्लुकात में एक मुस्बत कदम करार दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने मालदीव के साबिक सदर मोहम्मद नशीद के साथ भी बातचीत की। उन्होंने भारत की पहले पड़ोसी की पॉलिसी में मालदीव को एक बेशबहा सुतून करार देने की अहमियत और महासागर के नस्बुलैन के मौजू पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने यकीन दिलाया कि भारत तरक्याती ताउन और सलाहियत बढ़ाने के लिए मालदीव की बराबर मदद करता रहेगा। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने मालदीव की आज़ादी की डायमंड जुबली के मौके पर वहां की सरकार और आवाम को मुबारकबाद दी है। उन्होंने कहा कि भारत और मालदीव के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के 60 साल भी पूरे हो रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा ने बहर हिंद के खित्ते में शराकत दारी, अमन, खुशहाली और इस्तेहकाम को मज़ीद मुस्तहकम करने के भारत के अहद को दोहराया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी तमिलनाडु के 2 रोज़ा दौरे पर आज शाम तूतीकोरिन पहुंचेंगे। वो तूतीकोरिन हवाई अड्डे पर टर्मिनल की नई इमारत का इफ्तिताह करेंगे। जनाब मोदी 4,800 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के कई तरक्याती प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखेंगे और इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म आरियालूर जिले में गंगाईकोंडा चोलापुरम मंदिर में चोला बादशाह राजेंद्र चोला अव्वल के आदि तिरुवथीरा फेस्टिवल में शिरकत करेंगे। तूतीकोड़ी में सनअती फॉर्म्स ने टर्मिनल की नई इमारत के इफ्तिताह का खैर मकदम किया है। इसका तवील अरसे से इंतजार था।
صنعتی فرمز نے علاقے کی صنعتی ترقی اور مال برداری کی صلاحیتوں کو فروغ دینے کے لیے اسے بے حد اہم قرار دیا۔ آج ملک بھر میں کرگل دیوس منایا جا رہا ہے۔ یہ دن 1999 کی کرگل جنگ کے دوران اپنی جانیں قربان کر دینے والے بھارت کے بہادر سپاہیوں کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ آج پاکستان پر بھارت کی اس فتح یا آپریشن وجے کے 26 سال پورے ہو چکے ہیں۔ آپریشن وجے کے دوران بھارت کی مسلح فوجوں نے جموں کشمیر کے کرگل ضلع کے ان علاقوں کو واپس حاصل کر لیا تھا جس میں پاکستانی سپاہی اور ملیٹنٹ داخل ہو گئے تھے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے کرگل وجے دیوس کے موقع پر ان بہادر سپاہیوں کو خراج عقیدت پیش کیا ہے جنہوں نے ملک کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے اپنے پیغام میں کہا کہ یہ دن ملک کے سپاہیوں کی غیر معمولی شجاعت، دلیری اور واضح عزم کی علامت ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کے جانباز سپاہیوں کی انتھک جدوجہد اور ملک کے لیے ان کی قربانیاں ہمیشہ عوام کے لیے باعث فیضان رہیں گی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے جانبازوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ملک کے وقار اور عظمت کے تحفظ کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے والے ملک کے بہادر سپوتوں کی جرات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ وجے دیوس پر فوج کے سربراہ جنرل اپیندر دیویدی نے کہا کہ آپریشن سندور کے دوران بھی بھارت کی مسلح افواج نے اسی شجاعت اور بہادری کا مظاہرہ کیا تھا جو انہوں نے کرگل میں کیا تھا۔ بھارت کی فوجوں نے پاکستان کے دہشت گردوں کے بنیادی ڈھانچے کو تہس نہس کر دیا اور فیصلہ کن جیت حاصل کی۔ جنرل دیویدی نے 26ویں کرگل وجے دیوس پر دراس میں کرگل جنگی یادگار پر فوجیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ آپریشن سندور کے دوران بھی بھارتی سینا نے اسی عدم ساہس اور دृढ़ संकल्प کے ساتھ پاکستان سے مرتد ٹیررسٹ انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا اور پاکستان کی انیہ آکرمک کارروائیوں کو پربھاوشالی ڈھنگ سے وفل کرتے ہوئے ایک نرنائک جیت حاصل کی۔ پہلگام میں ہوئی کائرتا پورن آتنکی حملہ پورے دیش کے لیے گہری چوٹ تھا، لیکن اس بار بھارت نے صرف شوق نہیں جتایا بلکہ ٹھان لیا کہ اب جواب نرنائک ہوگا۔ دیش واسیوں کا اٹوٹ وشواس اور سرکار دوارا دی گئی رننیتک स्वतंत्रता سے بھارتی سینا نے ایک سنیوجت، سٹیک اور نرنائک جواب دیا۔ بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے ریاست کے صحافیوں کے لیے 15,000 روپے ماہانہ پنشن کا اعلان کیا ہے۔ سوشل میڈیا پر آج صبح اس کا اعلان کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بہار جرنلسٹ سمان پنشن اسکیم کے تحت تمام اہل صحافیوں کو 6,000 روپے کی جگہ اب ماہانہ 15,000 روپے دیے جائیں گے۔ جناب کمار نے کہا کہ انہوں نے ان اطلاعات اور تعلقات عامہ کے محکمے کو اس سلسلے میں ضروری کارروائی کرنے کی ہدایت دی۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان سرحد پر جھڑپ آج تیسرے روز میں داخل ہو گئی ہے۔ جھڑپ میں مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 33 ہو گئی ہے۔ کمبوڈیا میں 8 سویلین سمیت 13 افراد کے ہلاک ہونے کی خبر ہے جبکہ تھائی لینڈ میں 24 سویلین سمیت 20 لوگوں کے ہلاک ہونے کی اطلاع ہے۔ جھارکھنڈ کے گملا ضلع میں گھاگھرا پولیس اسٹیشن کے تحت آنے والے علاقے میں آج صبح پولیس کے ساتھ جھڑپ میں ممنوعہ نکسل تنظیم JJMP کے 3 ارکان ہلاک ہو گئے۔ شطرنج میں جارجیا کے شہر بتومی میں جاری فیڈے خواتین عالمی کپ 2025 کے فائنل میں کونیرو ہمپی کا مقابلہ ان کی اپنی بھارتی ساتھی دیویا دیشمکھ کے ساتھ ہوگا۔ بھارت کے سبھی مقابلے اگلے سال ہونے والے فیڈے خواتین کھلاڑیوں کے ٹورنامنٹ میں انہیں جگہ دلانے کی ضمانت دلائیں گے، جہاں جیتنے والی کھلاڑی کا عالمی چیمپئن شپ کے خطاب کے لیے جو ویزون میں سے مقابلہ ہوگا۔ بھارت میں خواتین شطرنج کھلاڑیوں کے لیے عالمی سطح کے اس ٹورنامنٹ میں خطاب جیتنے اور رنر اپ بننے کا ایک اہم موقع ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج تیسرے پہر مالدیپ کی آزادی کے 60 سال پورے ہونے کی تقریبات میں مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم آج شام کو تمل ناڈو میں توتیکورین میں 4,800 کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کے ترقیاتی پروجیکٹوں کی شروعات کریں گے۔ 1999 کی کرگل لڑائی کے دوران بھارت کے بہادر فوجیوں کے اعزاز میں آج پورے ملک میں کرگل وجے دیوس منایا جا رہا ہے۔ بہار سرکار نے ریاست میں صحافیوں کی ماہانہ پنشن کو موجودہ 6,000 روپے سے بڑھا کر 15,000 روپے کر دیا ہے۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان سرحدی لڑائی تیسرے دن بھی جاری ہے۔ مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 33 ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔